तनवीर खान अपने न्यूज़ चैनल सी द वर्ल्ड थ्रू तनवीर के साथ दोबारा हाजिर है। यानी दुनिया को तनवीर की नज़र से देखें। पिछले 2 हफ्ते से आप सबको पता है जिस तरीके से एक बहुत अफसोसनाक खबर हुई कि इंडिया के मुल्क ने पाकिस्तान पे हमला कर दिया। और ये एक बहुत अफसोसनाक खबर थी और वो पूरे साउथ एशियन जो जनूबी एशिया थे और पूरी दुनिया में एक लोग फिर परेशान हो गए कि अब पहले ही दूसरे मुल्कों में मसाइल चल रहे थे, अब अगर ये भी हो गए तो दुनिया के इसमें असरात बहुत बुरे होंगे। क्योंकि याद रखें, जब भी कोई मसला होता है तो वहाँ से पूरी दुनिया से एक्सपोर्ट्स होती हैं, चीज़ें लोग ख़रीदते हैं, वो सारा अफेक्ट होता है। पूरा फ़्लाइट ऑपरेशन हुआ, कई लोगों की जानें गई। तो मैं जब एनालिसिस कर रहा था, मैं देख रहा था कि 5 मेरा ख्याल है या अराउंड उसके ज़्यादा हमेशा इंडिया ने पहले हमला किया पाकिस्तान के ऊपर। जैसे भी कोई भी वजह हो, चाहे कश्मीर हो, कोई भी हो। मैं पहले भी ये कहता हूँ कि भाई अपने घर में आपके 5 अफराद हैं, 4 अफराद में अगर आप मुझे गारंटी दें कि चारों पाँचों अफराद में कभी कोई झगड़ा नहीं होगा और आपस में हमेशा पीसफुल रहते हैं, अमन के साथ रहते हैं, तो मेरा ख्याल सब हम पे हंसेंगे। कोई ना कोई मसाइल रहते हैं, बच्चों का मसला, मियाँ बीवी का आपस में इख्तलाफात, चाचा चाची का, मामू मामी का इख्तलाफ, हर तरफ कोई ना कोई मसाइल होते हैं। आपके हमसायों के साथ थोड़े से इश्यूज़ होते हैं। तो ये एक इंसानी तख्लीक की वजह है। तो जब हम अरबों लोगों की बात करते हैं, आप सोचें कि हमला करने से पहले कि आपके मुल्क में कितने लोग भूखे सोते हैं, कितने लोगों के पास घर हैं ठंडे, कितने लोगों के पास कपड़े पहनने को हैं, वो खाना उसको 3 वक्त का खाना मिलता है, क्या आप उसका ख्याल कर रहे हैं, पानी दे रहे हैं? अगर आपकी वजह से बार बार हमलों होंगे और कुछ फ़ायदा लेने के लिए अरबों लोगों की भूखा, पूरा जो जनूबी एशिया है इस गुर्बत का शिकार है कि 24 घंटे टेंशन रहती है, एक दूसरे में घुसते हैं, एक दूसरे के मामलात में इंटरफेयर करते हैं, बजाय ये कि अपने घर में देखें कि मुझे बच्चों को क्या खाना खिलाना है, उनके कपड़े की क्या, उसकी पढ़ाई का मसला। आप सोचें कितना मसाइल होते हैं। तो आप अरबों लोगों को छोड़ के अपने लोगों को दूसरे ममालत में दखल अंदाजी करना, आपका हक़ है। अगर कोई इख्तलाफ है तो आप बार बार गुफ्तगू करें, आप टेलीफोन करें, आप रोज़ जाएं, आप हफ्ते में एक दफ़ा लगातार जाते रहें। यह आपका हक़ है। कोई अगर किसी को इख्तलाफ है, आपको कोई मसला नहीं है। लेकिन याद रखें, जब भी किसी पे हमला किया जाएगा, किसी की जानें ली जाएंगी, तो मामला बिगड़ जाते हैं। जान लगने से कोई मसला हल नहीं होता। अब आप सबकी जो किताबें जिस पे मजहबी आप मानते हैं, उस पे लिखा हुआ है कि अगर एक इंसान का कत्ल किया तो पूरी इंसानियत, तकरीबन 8.5 अरब लोगों को आपने कत्ल कर दिया। और फिर जितने भी आसमानी किताबें हैं उसमें लिखा हुआ है कि हमेशा की ज़िंदगी में मैं आग में डाल दूँगा और उसको वहाँ से ना मौत आएगी, ज़िंदगी रहेगी, पानी नहीं मिलेगा, खाना नहीं मिलेगा। आप ऐसा गुजारना चाह रहे हैं? अगर कोई भी इख्तलाफ है तो आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप मामला से हल करें, गुफ्तगू करें। पूरा अफ़गानिस्तान गुर्बत का शिकार है, पाकिस्तान सफ़र कर रहा है, इंडिया के लोग तकलीफ़ में हैं, नेपाल है, इधर उधर और कई ममालिक हैं जिसकी लगातार कई 100 सालों की बुनियाद पे, झगड़ों की बुनियाद पे वहाँ हमेशा की तबाही है। अफसोस है हमें कि हम अकल नहीं आ रही। मुझे अफसोस है सियासतदानों पे जो इंडिया के ख़ास तौर पे हैं। अगर आपको पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म ने फ़ोन किया था कि हम आपसे, जितना भी आपको लगता है कि हम किसी ने हमला किया, हम आपके साथ साथ हैं, तो आपने क्यों शक किया? आपने क्यों कहा कि ये सब ज़रूरी नहीं है? और आपने फटाफट विदिन फ्यू मिनट्स आपने फ़ैसला किया हमला करने का। ये आपको सोचा नहीं कि कितने लोगों की जानें गई हैं, कितने बच्चियों की लाशें गिरी हैं, कितने घरों में चिराग बल होंगे, कितने घरों में रोना है। अगर 70 आदमी यहाँ से कत्ल हो गए हैं, 70 ख़ानदान हमेशा के लिए रोएंगे। इस तरह अगर आपके चले गए हैं कुछ लोग, उनके भी ख़ानदान रोएंगे। ये मामला जंगों से हल नहीं होते। हमारे जो प्राइम मिनिस्टर्स, जो वज़ीर-ए-आज़म या सदर होते हैं, उनका काम ये नहीं है कि जज्बातीपन करके और फ़ैसले करने और लोगों की ज़िंदगी से खेलना है। आपकी सिलेक्शन इसलिए की जाती है, आपको पूरी दुनिया से, बड़े-बड़े मुल्कों से, अरबों से सुना जाता है, आई मीन अरबों से सेलेक्ट किया जाता है कि आप में तहम्मुल है, आप में सब्र है।
آپ کو بہت ضروری ہے. اگر آپ نہیں کر سکتے تو آپ کو نہیں ذمہ داری دی جا سکتی. اگر گھر پہ آپ دیکھیں کئی اسٹیٹس ایسی ہیں کہ جہاں پہ اگر گھر میں اختلاف کی وجہ سے بچے تکلیف میں ہیں تو گورنمنٹ کہتی ہے کہ جی آپ نہیں کر سکتے. آپ بچوں کو آپ کے نہیں چھوڑ سکتے آپ کے اوپر. اگر آپ ملک نہیں چلا سکتے اور آپ ہمسایوں سے کی وجہ ہمسایوں کو کہ امن جو ہے وہ آپ کی روز کی دھمکیوں سے نہیں ہوگا. مسائل ہوں گے. اربوں لوگ تکلیف میں ہیں اور رات کو سو نہیں رہے. ان کو کھانا اویلیبل نہیں ہے. آپ کے پاس ان لوگوں کے پاس روٹی اویلیبل نہیں ہے. پانی نہیں ہے. 24 گھنٹے کام کریں پانی دیں اور ان کے پاس گھر نہیں ہے بیٹھنے. اور ہمیشہ کی غیر ضروری بیانات دینا, اس طرح نفرتیں پیدا کرنا آپس میں لوگوں کو. کیا کر رہے ہیں ہم؟ میرا نہیں خیال کہ ہمیں ایسے لیڈرز کو کبھی بھی لانا چاہیے جو نفرت پھیلاتے ہوں, جو دھمکیاں دیتی ہوں. آپ کا کام ہے, آپ کے پاس اگر آپ کو کوئی پرابلم ہے, آپ کو کوئی شک ہے تو آپ جائیے. آپ روز جائیے, آپ ہفتے میں 1 دفعہ جائیے. آپ 4 سال کے لیے آئے ہیں تو آپ 4 سال میں 400 دفعہ جائیے جب تک معاملات حل نہیں ہوتے. لیکن اس کے علاوہ جو بھی ہم کریں گے یہ صرف ڈسٹرکشن ہے. جائیں ان کے فیملیز کی طرف جن کی لاشیں گری ہیں, جن کے گھروں میں موت آئی ہے, جن کے جوان بچے جنہوں نے ماں نے باپ نے پال پوس کے بڑا کیا تھا وہ اب لاشیں بن چکے ہیں. جائیں ان کے راہوں کے کیمرہ لگائیں, ان کی آہوں کو سنیں رات کی کو, وہ کیسے سوتے ہیں, کتنا روتے ہیں کہ پوری زندگی لگا دی اس کو پڑھانے میں, اس کو بڑا کرنے میں, اور ایک گولی نے اس کو ختم کر دیا. اب خدا را بند کیجئے. پورا جنوبی ایشیا غربت کا شکار ہے. اب یہ جنگیں بند کیجئے. افسوس کی بات ہے کہ ساری کی ساری جنگیں پہلے حملہ انڈیا ہی کیا ہے اور ان میں پیشنس نہیں دکھائی دیتا ہے. امن نہیں ہے. ہمیں آپس میں گفتگو کرنی چاہیے. اگر آپ کے مذہبی اختلاف ہیں تو پڑھیں آپ کتابیں, قرآن بھی پڑھیں, اپنی کتابیں پڑھیں, اور دوسرے جو اچھے لوگ آپ کو ڈائلاگ کریں اور تبدیل کریں اپنے آپ کو. تو بڑے افسوس کی بات ہے, اس نے پوری دنیا کو ہلا دیا. اور ہم شکر گزار ہیں صدر امریکہ کے, امریکن کے صدر کے, کہ انہوں نے کال کی اور انہوں نے بہت اچھے طریقے سے لاکھوں لوگوں کی زندگیوں کو بچایا. خربوں جو زمینیں ہیں ان کو برباد ہونے سے بچایا ہے. ابھی بھی عقل سیکھیں, یہ ختم کریں یہ معاملات آپس کی جھگڑوں کے, اور ہمیشہ کے لیے امن کی طرح آ جائیں. اگر آپ نہیں کر سکتے تو کوئی حق نہیں ہے کہ آپ کو لیڈر بننے کا, اس قوم کا باپ بننے کا, کسی کو بھی جو ہمیشہ فساد پھیلاتے ہیں. آئیے امن کی طرف. ہم سب پوری دنیا میں آدم کے اولاد ہیں. اپنے ہاتھ دیکھیں, اپنی آنکھیں دیکھیں, اپنے ناک دیکھیں, اپنے دانت دیکھیں, اپنے باڈی کا سٹرکچر دیکھیں. پوری دنیا کے لوگوں کو ایک جیسا ہے. آپ کے ہاتھوں کی انگلیاں دیکھیں, ہاتھوں کی لکیریں دیکھیں. یہ جو اختلافات ہیں یہ مذہبی اختلافات ہیں, سیاسی اختلافات ہیں. ان کی بنیاد پہ ہم ایک دوسرے پہ حملہ نہیں کر سکتے. جتنی بھی آسمانی کتابیں وہ یہی کہتی ہیں, اے آدم کی اولاد تم ایک خاندان تھے, تم نے اختلافات کیوں نہیں کیا, تم نے اختلاف کیوں کیا, کیوں نہیں بیٹھے اور آپس میں گفتگو کی اور سنتے کہ اس کے بعد مذہب میں کیا چیز ہے. آپ خود بھی پیش کریں, اور آپ کے پاس موقع ہے ابھی بھی تبدیل ہوں. ابھی بھی آپ نے کئی 100 لوگوں کے گھر کے چراغ گل کر دیے ہیں. ابھی موقع ہے کہ دوبارہ امن چین لے کے آئیں اور یہ غیر ضروری بیانات بند کریں. کوئی فائدہ نہیں ملنے گا آپ کو. اگر آپ نے سیاسی فائدے لینے کے لیے آپ زندہ 2 دن رہ بھی گئے تو کتنے دن زندہ رہیں گے؟ جا کے دیکھیں پرانے جتنے بھی وزیر اعظم صدر ہیں اور بڑے بڑے چیف آف آرمی سٹافس ہیں, وہ سب قبروں میں پڑے ہوئے ہیں. ان کی ہڈیاں بھی گل چکی ہیں. ہمارا بھی یہ حال ہونا ہے. ہمیشہ کی زندگی نہیں ہے. کتنا کھا لیں گے ہم لوگ؟ اگر ایک گھر کی بجائے 2 گھر ہو جائیں گے, ایک کے بعد گاڑی کی بجائے 4 گاڑیاں ہو جائیں گے. کھانا تو آپ نے اتنا ہی کھانا ہے جو ایک غریب آدمی بھی کھاتا ہے. تو کیا کریں گے نفرتیں پھیلا کے 2-4 ووٹ لے کے؟ میرا تو پہلے مشورہ یہی ہے کہ ایک پارٹی سسٹم بنائیں. یہ جمہوریت ایک بہت بڑی لعنت ہے جو پوری دنیا میں پھیلی ہے. ایک پارٹی سسٹم بنائیں اور اکٹھے مل کے چلیں, اس سے پہلے کہ جو کائنات کا مالک ہے وہ ہم سب کو تباہ کر دے اور ایک نئی نسل لے کے آئے جو ہم سے بہتر ہوں. امید ہے کہ ہم عقل سیکھیں گے. اور یہ شکریہ امریکہ کے صدر کا میں دوبارہ کرتا ہوں تھا. اگر وہ نہ آتے تو بہت بربادی ہوتی, بہت تکلیف میں لوگ ہوتے. دوبارہ آپ سے بات ہوگی. ٹیک کیئر, بائے.